खत्ते में अमन का मिशन, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का दौरा ईरान। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरानी सदर मसूद पेज़ेशकियान से मुलाकात, दो तरफ़ा ताल्लुकात और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। ईरानी सदर मसूद पेज़ेशकियान ने कहा, पाकिस्तान से ताल्लुकात इलाक़ाई सिक्योरिटी में इजाफे का सबब बन सकते हैं। सिक्योरिटी के मैदान में पाकिस्तान से ताल्लुकात गहरे करने के लिए तैयार है। दो तरफ़ा ताल्लुकात से इलाक़ाई सिक्योरिटी और इस्तेहकाम मजबूत होगा। मोहसिन नकवी बोले, ईरान और पाकिस्तान के ताल्लुकात मुस्तहकम और अटूट हैं। ईरान के साथ ताल्लुकात हमाजोहत बुनियादों पर फ़रोग़ देने का पुख्ता अज़्म है। वज़ीर दाखिला की ईरानी हम मनसब सिकंदर मोमिनी से भी मुलाकात, दो तरफ़ा उमूर और मुज़ाकराती अमल पर तबादला ख्याल। अमरीका ने आबने हुर्मुज़ पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा, कहा अमरीका ने आबने हुर्मुज़ को बारूदी सुरंगों से साफ कर दिया। ईरान के हवाले से सूरत हाल बेहतर हो रही है, ईरान पर भरोसा नहीं करता, इन्होंने मुझसे मुसलसल झूठ बोला। डोनाल्ड ट्रंप ने तुर्किया में नेटो इजलास से वापसी पर खुफिया तौर पर तैयारा तब्दील करने की तस्दीक कर कहा, अमरीकी फौज ने मुतबादिल तैयारा इस्तेमाल करने की हिदायत की। मेरा ख्याल है कि वहाँ कोई खतरा मौजूद था, मुझे खतरे के बारे में ज़्यादा मालूमात नहीं दी गई। ईरान की जाने से धमकियों की फहरिस्त में पहले नंबर पर। ईरानी शराइत मानने तक आबने हुर्मुज़ नहीं खुलेगी। ईरानी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के रुकन मोहसिन रज़ाई ने कहा, अमरीका को जंग ख़त्म करना होगी, ईरान के फंड्स बहाल करने होंगे। दीगर शराइत भी सालिसों के जरिए अमरीका तक पहुँचाई गई हैं। अमरीकी रवैया तब्दील ना हुआ तो आबने हुर्मुज़ बंद रहेगी। ईरान ओमान आबने हुर्मुज़ ट्रांजिट मुआहिदा तय पाता है तो अलग मामला होगा। ईरान को खतरा हुआ तो आलमी इंफ्रास्ट्रक्चर भी खतरे में पड़ सकता है। तर्जुमान ईरानी वाज़िराने इनक़लाब ब्रिगेडियर जनरल हुसैन मुहिब्बी ने कहा, एक भी अमरीकी बहरी जहाज खलीज फारस में मौजूद नहीं। ईरान जंग के वक्त अमरीका के 30 से 40 जंगी जहाज थे। ईरानी रद्द-ए-अमल पर अमरीका के लिए जंग जारी रखना मुश्किल था। अमरीकी फौज का नाकाबंदी की खिलाफ वर्जी करने पर जहाज पर हमला, पनामा के झंडा बरदार कार्गो जहाज पर हमला किया। अमरीकी सेंट्रल कमांड का दावा, कहा 11 अगस्त तक 55 तिजारती जहाज़ों का रुख मोड़ा गया। हुक्म के खिलाफ वर्जी पर 3 जहाज़ों को गैर फाल किया। ईरान के खिलाफ अमरीकी नाकाबंदी बदस्तूर मुकम्मल तौर पर नाफिज है। मशरिक़ वस्ता में अमरीकी अफवाज इंतहाई चौकस और कार्रवाई के लिए तैयार है। अमरीका और ईरान अमन समझौते के करीब पहुंच गई। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की अमरीकी खबर रसा इदारे ब्लूमबर्ग को इंटरव्यू, कहा मामलात अमन मुआहिदे की तरफ जा रही हैं। 2-3 रोज से मस्बत इशारे मिल रहे हैं, हालात फिर अमन मुआहिदे के हक में बनते दिखाई दे रहे हैं। मक्का दिफाही मुआहिदा किसी मुल्क के खिलाफ नहीं, मुआहिदा खित्ते के अमन और सलामती के लिए है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अक़लियतों के कौमी दिन पर तकरीब से खिताब, कहा अक़लियतों ने तहरीक पाकिस्तान में कायदे आज़म का साथ देकर तामीरी किरदार अदा किया। कायदे आज़म का 11 अगस्त का खिताब आइन का हिस्सा है। पाकिस्तान में हर मजहब के पैरोकारों को मसावी हकूक़ हासिल हैं। अक़लियतों ने जंगों और कौमी तामीर में कुर्बानियाँ दी। तालीम के मैदान में क्रिश्चियन कम्यूनिटी की खदमात काबिल सताइश हैं। मसीही, हिंदू, सिख और पारसी भाई बहनों का दिल में बहुत एहतराम है। मक्का मुआहदे पर सऊदी शाह सलमान का तीनों मुल्कों के सरबराहों से इजहार तशक्कुर। शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने वली अहद मोहम्मद बिन सलमान, वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ और तुर्क सदर तैयब उर्दवान का शुक्रिया अदा किया। कहा मक्का मुआहिदा तीनों मुल्कों के गहरे रवाबित की तौसीक़ है। मक्का मुआहिदा स्ट्रेटेजिक मफादात को मजबूत करने के अज़्म का इजहार है। तीनों मुल्क इस्लामी यकजहती के फ़रोग़, बाहमी ताआवुन और मुश्तरका स्ट्रेटेजिक मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के अज़्म पर कायम है। शाह सलमान की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास हुआ। सऊदी काबीना ने मक्का मुआहिदे को तवील मुद्दती दिफाई शराकत दारी की जानिब अहम पेशरफ्त करार दिया। पाकिस्तान का गजा की सूरत हाल पर इजहार तशवीश। पाकिस्तानी मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार की मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर सलामती काउंसिल के हंगामी इजलास से खिताब, कहा मकबूजा मगरबी किनारे की सूरत हाल तेजी से खराब हो रही है। इसराइली इक़दामात 2 रियासी हल के इम्कानात को नुकसान पहुँचा रहे हैं।
امن منصوبے پر عمل درآمد کا موقع ضائع نہیں ہونا چاہیے۔ اسرائیل کے غیر قانونی اقدامات کا مقصد قبضے کو مستحکم کرنا ہے۔ آبادکاروں کا تشدد فوری بند اور ذمہ داروں کو جواب دہ ٹھہرایا جائے۔ پائیدار امن کا واحد قابل اعتماد راستہ اسرائیلی قبضے کا خاتمہ ہے۔ یہ جانتے ہیں کہ کرائم تو کر دیا، گولی تو مار دی، اب کرائم کی انویسٹیگیشن میں خلل کیسے ڈالنا ہے، چہرے کی آئیڈینٹی کیسے مٹانی ہے۔ ان کو یہ بھی پتا ہے کہ اب نادرا ہے، بائیو میٹرک انگوٹھے کا کیسے بنانا ہے، تو یہ بھی تیزاب سے دھو دیا گیا۔ اور اس کے بعد اب ہم یہ سوچیں کہ یہ اپنے موبائل فون سے ایپس کو ڈیلیٹ کر رہا تھا، یا میں یہ مان کے چلوں کہ اس کا فون ہیک ہوا تھا، میں یہ مان کے چلوں کہ اس کو کرپٹو میں نقصان ہوا تھا، یا میں یہ مان کے چلوں کہ اس کے کرپٹو کے اکاؤنٹ خالی کروائے گئے۔ میر رضا کو تیزاب سے نہلایا گیا، اس لیے لاش خراب ہوئی۔ میر رضا کو قتل سے قبل بدترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ میر رضا کے کرپٹو کے اکاؤنٹ خالی کرائے گئے۔ وکیل جبران ناصر کا دعویٰ، کہا سابق تحقیقاتی ٹیم نے 10 دن میں کیس کا بیڑا غرق کر دیا۔ صفاق درندوں کو بچانے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ کراچی میں کرائم بہت ہی خوفناک انداز کا ہو رہا ہے۔ میر رضا کو اغوا کاروں نے تشدد سے پہلے انستھیزیا دیا۔ شرٹ بتا رہی ہے گولی پیچھے سے ماری گئی۔ پولیس افسر سدوزئی اس کیس کے شواہد جیب میں لے کر گھوم رہا ہے۔ موبائل سے ایپ کس نے ڈیلیٹ کی؟ میر رضا کی سمارٹ واچ سمیع اللہ سومرو کے پاس ہے۔ سمیع اللہ سومرو، زبیر شیخ، SHO فیروز آباد اور سدوزئی کے خلاف کرمنل انکوائری کی جائے۔ حساس اداروں کی JIT بنا کے تماشا ختم کیا جائے۔ میر رضا کے والد میر حسین نے کہا DVR مرضی سے کلپ نکال کر چلائی جا رہی ہے۔ جائے وقوع کے قریب سے تیزاب کی 5 بوتلیں ملی۔ میر رضا کے معاملے میں پولیس کی کوتاہیاں ہیں، اس پر مزید کچھ نہیں کہوں گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا چاہتے ہیں میر رضا کیس کی تحقیقات درست طریقے سے ہوں۔ میر رضا کے ورثاء نے کہا ہم اس کی تحقیقات نہیں کرنا چاہتے۔ مزید بولے سندھ اسمبلی نے صوبے کی وحدت کے خلاف کئی دفعہ قرارداد منظور کی، کئی بار واضح کر چکے صوبے کی تقسیم منظور نہیں، ضرورت پڑی تو مزید قرارداد بھی منظور کر سکتے ہیں۔ نئے صوبوں کے قیام کا آئین میں طریقہ کار موجود ہے، آئینی ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت درکار ہوتی ہے۔ مریم نواز کو سندھ میں سیاست کا شوق ہے تو آ کر پورا کر لیں۔ مریم نواز ووٹر لسٹ میں نام شامل کرائیں اور سندھ سے الیکشن لڑیں۔ اگر پورے ملک کی خدمت کرنا چاہتی ہیں تو قومی اسمبلی کی رکن بنیں۔ پیٹرول 1 روپیہ 70 پیسے سستا، ڈیزل 1 روپیہ 39 پیسے فی لیٹر مہنگا۔ پیٹرول کی نئی قیمت 325 روپے 92 پیسے اور ہائی سپیڈ ڈیزل کی 382 روپے 25 پیسے فی لیٹر مقرر کر دی گئی۔ شہریوں کا حکومت سے پیٹرولیوم مصنوعات کی قیمتوں میں مزید کمی کا مطالبہ۔ لاہور اور راولپنڈی میں موسلادھار بارش، جلد تھل 1، گلیاں، سڑکیں اور بازار پانی میں ڈوب گئیں۔ صادق آباد، ڈھوک الہی بخش میں پانی گھروں میں داخل، کٹاریاں کے مقام پر پانی کی سطح 22 فیٹ سے تجاوز کر گئی۔ گوال منڈی پل کے مقام پر پانی کی سطح 17 فیٹ تک پہنچ گئی۔ مری روڈ، راول روڈ میں بھی پانی سڑکوں پر جمع ہو گیا۔ MD واسا کے مطابق نشیبی علاقوں میں نکاسی آب کا آپریشن جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے قائم مقام امریکی سفیر نیٹلی بیکر کی ملاقات۔ پنجاب میں فروغ تعلیم، سیکیورٹی اور سرمایہ کاری سے متعلق تبادلہ خیال۔ پنجاب میں سیلاب اور اسموک سے بچنے کے لیے امریکی ایکسپرٹ کی خدمات حاصل کرنے پر اتفاق۔ امریکی سفیر نے پنجاب حکومت کے محفوظ بسنت اقدامات کو سراہا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا آئندہ سال بسنت میلے کو مزید توسیع دیں گے۔ پنجاب میں خواتین کو با اختیار بنانے کے لیے قانونی اقدامات کر رہے ہیں۔ امریکہ میں مقیم 10 لاکھ پنجاب کے اوورسیز پاکستانی ملک کا قابل قدر اثاثہ ہیں۔ پنجاب بدل رہا ہے، پنجاب کے شہر اور دیہات ریفارم ہو رہے ہیں۔ خواتین کے تحفظ کے لیے ڈائریکٹ پنک بٹن اور ورچوئل پولیس اسٹیشن پہلا اقدام ہے۔ کولمبیا میں 7.5 شدت کا تباہ کن زلزلہ، اموات کی تعداد 254 ہو گئی، 570 افراد زخمی۔ کولمبین حکام نے کہا ہے امدادی کارروائیوں کے دوران ملبے سے مزید لاشیں اور زخمی مل سکتے ہیں۔ زلزلے سے کئی علاقوں میں عمارتیں منہدم ہو گئی۔ امدادی کارکن ملبے میں پھنسے افراد کو تلاش کرنے میں مصروف ہیں۔ 32 شہر زلزلے سے شدید متاثر ہوئے، سب سے زیادہ 85 اموات کالی شہر میں ہوئی۔ زلزلے کے باعث کئی ایئرپورٹس پر پروازیں منسوخ کر دی گئیں۔ دارالحکومت بوگوٹا کے ایلڈورادو انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر سینکڑوں مسافر پھنس گئے۔